जब आप इस्लाम 360 ऐप को ओपन करेंगे और अहादीस पे जाके सर्च बार में आप लिख दें अबू बकर, उमर, अफजल, ये 3 अल्फाज आप लिख दें तो वो सर्च बार में अहादीस निकलेंगी। मैंने सर्च किया, जो मेरे पास वर्जन है उसमें 10 अहादीस निकली, जिसमें से 8 अबू बकर, उमर और उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत के बारे में है। इससे आप आसानी से देख सकते हैं भी अहादीस क्या कहती हैं। उम्मत मुहम्मदिया में सबसे अफजल कौन है, उनके बाद और उनके बाद कौन अफजल है। सबसे पहली हदीस बुखारी की हदीस नंबर 3655 3655। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना ही में जब हमें सहाबा के दरमियान इंतखाब के लिए कहा जाता तो सब में अफजल और बेहतर हम अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो को करार देते, फिर उमर बिन खताब रजी अल्लाह अन्हो को, फिर उस्मान बिन अफ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हो को। आप देखें कैसी वाज़ेह बात है, कोई शक शुबे वाली बात है। आप तो सिर्फ वही बंदा इस चीज का इनकार करेगा जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं, उसकी जाती ख्वाहिशें हैं, जाती ख्वाहिशों से कुछ नहीं होगा। अब देखें ना, हमारे दिल की ये ख्वाहिश है कि तमाम इंसान अल्लाह के फर्मा बरदार हो जाएं। ये ख्वाहिश ही है हमारी, ये पूरी नहीं होनी। तो ऐसे ही इन लोगों की ख्वाहिशें हैं कि किसी को किसी का मकाम ये देते फिरते हैं, ना कोई दलील है ना कुछ है। बात वही है जो दलील से साबित है, वो बदलेगी नहीं। इनकी ख्वाहिशों से कुछ नहीं होगा। दूसरी हदीस भी सही बुखारी ही की है, जिसमें हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे मोहम्मद बिन हनफिया वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल करते हैं, यानी अपने वालिद से, मैंने अपने वालिद अली रजी अल्लाह अन्हो से पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल सहाबी कौन है। उन्होंने बतलाया कि अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो। मैंने पूछा फिर कौन है। उन्होंने बतलाया इसके बाद उमर रजी अल्लाह अन्हो है। मुझे इसका अंदेशा हुआ कि अब फिर मैंने पूछा कि इसके बाद, तो कह देंगे कि उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो, इसलिए मैंने खुद कहा इसके बाद आप हैं। ये सुनकर बोले कि मैं तो सिर्फ आम मुसलमानों की जमात का एक शख्स हूं। अब देखिए, जो अहले बैत और सहाबा का फर्क करते हैं, वो लोगों को ये चक्कर देते हैं कि वो अलहदा खानदान, उनका मकाम जो है, सहाबा का मकाम अलहदा है, ये अलहदा है। हालांकि जब सहाबा की बात आती है तो ये तमाम मुसलमानों की बात आती है, अहले बैत भी इसमें शामिल होते हैं। जब अहले बैत का जिक्र हो तो तब अकेले अहले बैत मुराद होते हैं, लेकिन जब सहाबा कहेंगे तो क्या हजरत अली तो सहाबी नहीं, हजरत हसन हुसैन सहाबी नहीं, हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा सहाबिया नहीं, अज़वाजे मुताहरात सहाबिया नहीं? बेशक सहाबियां हैं। सहाबी का लफ्ज जब बोला जाएगा तो तमाम मुसलमानों के लिए बोला जाएगा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाब हैं। तो इसमें उनका बेटा कह रहा है भी मुझे शक हुआ कि अब आप उस्मान रजी अल्लाह अन्हु का नाम ले देंगे। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि मुझे अंदेशा हुआ कि अब कह देंगे कि उस्मान रजी अल्लाह अन्हु। तो आप बताइए, वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को इन सहाब में शामिल करके पूछ रहे हैं। अगर वो अहले बैत का ही अकेला अलहदा मामला होता तो हजरत अली रजी अल्लाह को क्यों कह रहे हैं कि इसके बाद आप, वो ये क्यों सोच रहे हैं या ये क्यों पूछ रहे हैं कि इसके बाद आप, और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु क्यों नहीं कहते कि भी असहाब का मामला और है, हम अफजल लोग हैं, हम जो अहले बैत हैं इनका मकाम और है। और मोहम्मद बिन हनफिया हज़रत अली के बेटे हैं, अपने बेटे को ये बात क्यों नहीं बता रहे। ये फर्क इन लोगों ने, बाद वालों ने, जिनकी दिलों की सिर्फ ख्वाहिशें हैं और उनके दम भरते हैं मोहब्बत के, इश्क के, और आम इनका देख लें, कुरान की आयत आती हैं, अहादीस आती हैं, इनकार कर देते हैं। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु खुद ये कह रहे हैं ये बातें, पर नहीं मानेंगे। बेशक अली रज़ी अल्लाह अन्हु कह रहे हैं, क्योंकि ये दिल की मानते हैं, सिर्फ दम भरते हैं कि हम ये उनसे बड़ी मोहब्बत है,
उनका हर हुक्म सर आंखों पर। जब हम हुक्म दिखाते हैं तो फिर इनके दिल टेढ़े होते हैं, इन्हें दुख होता है, ये परेशान होते हैं, फिर आए बाएं शाएं करते हैं। अब बताएं इन अहादीस का क्या करेंगे? रावी भी कोई और नहीं, चलो और कोई सहाबी होता ना, फिर भी ये जैसे सहाबा के गुस्ताखियां करते हैं, कह देते कि भी ये तो सहाबी, ये वैसे ये अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथी हैं, या बनु उमैया में से हैं, या और बहुत कुछ जैसे ये इल्जाम झूठे लगाते हैं। लेकिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे से कह रहे हैं, और बेटा भी कह रहा है, ये उन्हें सहाबा में शामिल करते हुए पूछ रहा है कि इसके बाद आप आगे चलते हैं। सुनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 4628 है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हम कहा करते थे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में आपके बाद सबसे अफजल अबू बकर हैं, फिर उमर और फिर उस्मान, अल्लाह इन सब से राजी हो, आमीन। अब बताइए, वो कह रहे हैं कि उम्मत में, क्या अहले बैत उम्मत में नहीं? सब में, जब उम्मत भी होगा तब भी सब शामिल हैं। जब सिर्फ अहले बैत का जिक्र होगा तो तब मुराद होगा कि ये कौन, ये अलहदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले हैं। पर जब यहां सहाबा का मामला तो तमाम काउंट होते हैं, और अफजलियत का मामला तो सब आते हैं। इतनी वाज़े अहादीस हैं। और मैं देख रहा था एक नेट पे ऐसे ही बैठा हुआ कोई ऐसे अनजान चंद के कहीं बातें सुन ली शायद उसने, और ऐसे झूठ बोल रहा है, कह रहा है एंकर से इंटरव्यू देते हुए कि ये अहले सुन्नत का ना मौक़िफ़ है, ऐसे ही है, कभी कुछ कहते कभी कुछ कहते, यानी इनका भी कोई पक्का मौक़िफ़ नहीं। हमारा ये पक्का मौक़िफ़ है। हज़रत अबू बकर सबसे अफजल, उमर उनके बाद, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके बाद, जो मैं हदीस आपको बता भी चुका हूँ, नंबर भी बता दिया आपको। आगे चलते हैं। ये भी सुन्नन अबू दाऊद ही की रिवायत है। रिवायत नंबर 4629 है, 4629। ये भी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे मोहम्मद बिन हनफिया से रिवायत है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो के फर्जंदे अर्जुमंद जनाब मोहम्मद बिन हनफिया से मरवी है, कहते हैं कि मैंने अपने वालिद से दरियाफ्त किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल कौन है? उन्होंने कहा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो। मैंने कहा फिर कौन? कहा हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो। फिर मुझे अंदेशा हुआ कि अगर मैंने पूछ लिया कि इनके बाद कौन है तो वो कहेंगे हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हो, तो मैंने आज खुद कह दिया फिर तो आप होंगे अब्बा जान। वो कहने लगे मैं तो मुसलमानों में से एक आम आदमी हूं। अब देखें ना, वो अहले बैत का फर्क नहीं कर रहे। जब सहाबा की अफजलियत का मामला आया तो उनके बेटे हजरत अली अन्हो को उन्हें भी सहाबा में शामिल करते हुए पूछ रहे हैं भी इसके बाद आप, नहीं तो वो इनमें फर्क करते होते अहले बैत और असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अफजलियत में। जब सहाबा का मामला आ गया तो तमाम सहाबा, अहले बैत असहाब भी और दूसरे भी, तब एक सारों को मजमूई तौर पे उन्होंने पूछा है हज़रत अली से, तभी तो वो कह रहे हैं कि इसके बाद आप, अगर अहले बैत को अलहदा मकाम रखते होते तो फिर वो अलहदा इनका क्यों पूछते, अपने वालिद से क्यों कहते? और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी उन्हें बताते भी बेटा हम तो अलहदा हैं, ये असहाब जो आम असहाब हैं उनकी बात हो रही है, हमारा तो मकाम ही और है। लेकिन वो नहीं कहते, बल्कि वो कहते हैं मैं तो मुसलमानों में से एक आदमी हूं। यकीनन बहुत बड़ा मर्तबा है उनका, बहुत अजीम हस्ती हैं, बड़े असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हैं, तो ये तो उनकी इंकसारी है, नहीं तो बहुत आला मकाम है उनका। असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके गवाह हैं, और हज़रत अली देखें इन अहादीस में खुद मौजूद हैं। आगे चलते हैं। सुनन इब्ने माजा की रिवायत है, रिवायत नंबर 106 है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलमा रहमतुल्लाह अलैहि से रिवायत है, उन्होंने कहा मैंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो से सुना, वो फरमा रहे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल इंसान अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो हैं, और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो के बाद सबसे अफजल इंसान उमर रज़ी अल्लाह अन्हो हैं।
آپ بتائیے کوئی شک شبے والی بات ہے؟ حدیث نمبر دیکھ لیں اور کوئی ضعیف روایت نہیں، ساتھ سٹیٹس لگا ہوا ہے تحقیق شدہ احادیث آپ کو بتا رہا ہوں۔ ان لوگوں کی طرح نہیں جنہوں نے صرف سنی ہوتی ہے، انہیں تو یہ بھی نہیں پتا ضعیف اور صحیح کیا ہوتی ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ مسند احمد کی روایت ہے 12154 12154۔ سیدنا ابو حذیفہ سے مروی ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے کہا، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ اس امت میں نبی کے بعد سب سے افضل کون ہے؟ وہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ ہیں۔ کیا میں تمہیں یہ بھی بتلا دوں کہ اس امت میں سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے افضل کون ہیں؟ وہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ہیں۔ لو جی، کوئی شک شبے والی بات ہے؟ وہ اللہ کے نبی کو بھی شامل کر رہے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے اللہ کے نبی کے بعد، یعنی اب جتنے مسلمان ہیں اللہ کے نبی کے بعد ان میں سب سے افضل اس امت میں، انہوں نے کہا اس امت میں سب سے افضل ابو بکر ہیں، اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں۔ اب بتائیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی یہ بات نہیں مانیں گے اور نہیں مانتے؟ یہ دیکھیں احادیث، اللہ کا کرشمہ دیکھیے، اس کی قدرت دیکھیے کہ راوی بھی کون ہے حدیث کے۔ آگے چلتے ہیں۔ مشکات المصابی حدیث نمبر 6025 یعنی 6025 حدیث نمبر۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ابو بکر کے برابر کسی کو قرار نہیں دیتے تھے، پھر عمر اور پھر عثمان، پھر ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی باہم فضیلت کی بحث کو ترک کر دیتے تھے اور ہم ان میں سے کسی ایک کو دوسرے پر فضیلت نہیں دیتے تھے، یعنی 3 اصحاب تک معاملہ رک گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کا بھی یہاں ذکر آ گیا، بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد افضل عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھتے تھے، اور حضرت علی بھی ان میں موجود تھے، ان میں شامل ہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر ہے 3700 3700۔ یہ لمبی حدیث ہے جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ ہے، پھر خلیفہ چننے کا واقعہ ہے۔ اس حدیث میں 6 لوگوں کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منتخب کرتے ہیں، وہ آپس میں مشورہ کر کے اپنے میں سے ایک کو خلیفہ بنا لیں۔ آخر میں صرف 2 بندے بچتے ہیں، باقی سارے دستبردار ہو جاتے ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے امیدوار۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے سپرد وہ کر دیتے ہیں کہ جو جسے چاہیں خلیفہ بنا دیں، ان کو فیصل مقرر کر دیتے ہیں کہ وہ فیصلہ کر دیں، جس کو چاہیں خلیفہ بنا دیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، آپ حدیث میں الفاظ دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے عثمان اور علی رضی اللہ عنہما کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ دونوں حضرات میں سے جو بھی خلافت سے اپنی برات ظاہر کرے ہم اسی کو خلافت دیں گے، اور اللہ اس کا نگران و نگہبان ہوگا، اور اسلام کے حقوق کی ذمہ داری اس پر لازم ہوگی۔ ہر شخص کو غور کرنا چاہیے کہ اس کے خیال میں کون افضل ہے۔ اب دونوں پہ انہوں ذمہ داری کون افضل ہے، دونوں کو یہ سوچنا چاہیے۔ اس پر یہ دونوں حضرات خاموش ہو گئے، یعنی حضرت علی تو نے نہیں کہا کہ میں افضل ہوں یا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، دونوں خاموش ہو گئے۔ تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ حضرات اس انتخاب کی ذمہ داری مجھ پر ڈالتے ہیں، خدا کی قسم میں آپ حضرات میں سے اسی کو منتخب کروں گا جو سب میں افضل ہوگا۔ وہ اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ میں اسی کو منتخب کروں گا جو سب میں افضل ہوگا۔ ان دونوں حضرات نے کہا جی ہاں۔ پھر آپ نے ان دونوں میں سے ایک کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا کہ آپ کی قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے،
اور ابتدا میں اسلام لانے کا شرف بھی، جیسا کہ آپ کو خود ہی معلوم ہے۔ پس اللہ آپ کا نگران ہے کہ اگر میں آپ کو خلیفہ بنا دوں تو کیا آپ عدل و انصاف سے کام لیں گے؟ اور اگر میں عثمان رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنا دوں تو کیا آپ ان کے احکام کو سنیں گے اور ان کی اطاعت کریں گے؟ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ ساتھ لے آ کر پوچھ رہے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے صاحب کو یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو تنہائی میں لے گئے اور ان سے بھی یہی کہا، اور جب ان سے وعدہ لے لیا تو فرمایا اے عثمان اپنا ہاتھ بڑھائیے۔ چنانچہ انہوں نے ان سے بیعت کی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی ان سے بیعت کی۔ پھر اہل مدینہ آئے اور سب نے بیعت کی۔ اب بتائیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ موجود ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں سب سے افضل کو خلیفہ بناؤں گا، اور انہوں نے یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنا دیا اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ سب سے افضل ہے۔ اب کوئی اعتراض نہیں کر رہا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، باقی صاحب بھی نہیں کر رہے بھی چلیں آپ نے انہیں خلیفہ تو بنا دیا، یہ افضل کیسے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل کیسے ہیں؟ یہ کوئی نہیں کہہ رہا۔ یہی ان کا اجتماعی فیصلہ تھا کہ سب سے افضل ابو بکر، اس کے بعد عمر، اس کے بعد عثمان رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں۔ اور دیکھیں یہ کہ کتنی احادیث ہیں۔ تو اس لیے کوئی ایسی خواہش مت کریں جس کی حقیقت ہی کچھ نہیں، کیونکہ جھوٹ جھوٹ ہی ہے، اللہ کو جواب دینا ہے۔ اس لیے جھوٹی خواہشوں کو چھوڑ دیں، ضد بازی چھوڑ دیں، جو اللہ کے فیصلے ہیں انہیں تسلیم کر لیں۔ یہ اللہ کے فیصلے کیے ہوئے ہیں، یہ اللہ نے زبان سے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہلوایا ہوا ہے، یہ ثابت شدہ باتیں ہیں۔ یہاں تو آپ لوگوں کو چکر دے دیں گے، لیکن اللہ کے ہاں کیا جواب دیں گے؟ یہ ایک ایک بات میں آپ اگر پھنس گئے نا تو ایک بات ہی آدمی کو جہنم لے جانے کے لیے کافی ہے۔ اس لیے ضد چھوڑیں، جو حقیقت ہے اسے مانیں اور باقی چیزوں کی بھی تحقیق کریں، پتہ کریں کتنے سافٹ ویئر بن چکے ہیں اور احادیث پہ حکم لگ چکے ہیں۔ اہل سنت کی جو صحاح ستہ ہیں، مین بکس ہیں، تمام پہ حکم لگ چکے ہیں، صحیح ضعیف علیحدہ کر دیے جا چکے ہیں۔ اہل تشیعوں کی جو کتابیں ہیں، کتب اربع، ان پہ کسی پہ بھی ابھی حکم نہیں لگا، نہ ہی وہ سافٹ ویئر ہیں۔ تو اس لیے انہیں بھی چاہیے کہ وہ اپنے علماء سے کہیں بھائی اس پہ حکم لگائیں، جیسے اہل سنت نے لگا دیے ہوئے ہیں۔ ان کا عام آدمی بھی بتا سکتا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ یہ ضعیف ہے۔